नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। शेख रशीद साहब कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून का या मियां नवाज शरीफ का जो बयानिया है वो नाकाबिल कबूल है और उसके लिए उसके साथ मुज़ाकरात की जो दरवाजे हैं बंद हो गए और पार्टी आगे चल के टूटेगी या दो हिस्सों में तकसीम होगी। लेकिन मुस्लिम लीग नून अभी तक जो उसकी पोजीशन है वो बहुत मुस्तहकम और पावरफुल दिखाई दे रही है। ये सिर्फ हम इस पे बुनियाद पे नहीं कहते कि जो दिखाई दे रहा है, लेकिन मुस्लिम लीग की जो मीटिंग्स हो रही हैं उसमें मुस्लिम लीग नून बहुत मुत्तमिन है और मुस्लिम लीग ये समझती है कि अगला फ्यूचर, नियर फ्यूचर, मुस्तकबिल करीब मुस्लिम लीग नून का है। किस तरह, इस पे हम बात भी करेंगे, क्योंकि शेख रशीद तो कभी कभी ऐसी बात करते हैं, कोई हमारे सिंधी में कहते हैं ना, कादे मुँह मरम जो कादे टनरो अलिहार। तो शेख रशीद ऐसी बातें करते रहते हैं, इसलिए वो लोगों में मकबूल भी हैं, क्योंकि वो आम लोगों की ज़बान बोलने की कोशिश करते हैं और उनको इन्फॉर्म करने की कोशिश करते हैं। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करने के साथ साथ हमें फीडबैक भी ज़रूर दें। तो बात यह है कि कल पार्लियामेंट हाउस में मुस्लिम लीग नून के सेनेट और कौमी असम्बली की पार्लियामेंट्री पार्टी के मुश्तरका इजलास हुए। ख्वाजा आसिफ साहब ने उनकी सदारत की है। उसमें बहुत सारी चीज़ें पार्टी के हवाले से अंडर डिस्कशन आई। उसमें एक अहम बात पीडीएम के जलसे थे और उसमें कायदे पार्टी मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ का जो नैरेटिव है उस पर गौर हुआ। पार्टी के फ्यूचर स्ट्रेटजी, खास करके पार्लियामेंट में मुस्तकबिल की हिकमत अमली है, उस पर गौर हुआ और उसके साथ साथ आगे करना क्या है इस हवाले से भी कुछ चीज़ें गौर तो हुई। लेकिन क्योंकि ये चीज़ें, इनके फैसले या तो मियां नवाज शरीफ करते हैं या शहबाज शरीफ मरियम साहबा करती हैं। ये पार्टी ऐसी चीज़ें छोटी मोटी पॉलिसी मैटर्स डिस्कस तो करती है, प्रपोजल तो बनाती है, लेकिन डिसीजन मेकिंग पावर अभी भी हमारे सियासी जमातों में पार्टी से ज़्यादा कुछ लोगों के पास हैं, कुछ ओहदेदारों के पास हैं, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आसिफ अली जरदारी साहब के पास हैं या फरियाल साहबा के पास हैं। पार्टी चेयरमैन की बारी शायद वो भी इसमें शामिल हो जाते हैं। तो मुस्लिम लीग नून में भी यही सूरत हाल है। मियां नवाज शरीफ आखिरी फैसला करने वाले हैं, उससे पहले शहबाज शरीफ, मरियम साहिबा और पार्टी के। तो मैं बात कर रहा था कि कल जो मीटिंग हुई थी पार्लियामेंट्री पार्टी की, उसमें मेजॉरिटी मना मुस्लिम लीग नून के लोग तो जो वहाँ इजलास में मौजूद थे वो तो दावा कर रहे हैं कि 100% पार्लियामेंट्री मियां नवाज शरीफ के जो उनका बयाना है उसके साथ मुत्तफिक हैं, मुत्तहिद हैं, और उनका ख्याल ये है कि मियां साहब ने कौन सी गलत बात कर रहे हैं। क्योंकि हमने मुस्लिम लीग नून ने तो 2018 के इलेक्शन भी वोट को इज्जत के बुनियाद पे इलेक्शन लड़े थे और उसमें कामयाबी हासिल की है। तो मियां साहब अभी भी वही बात कर रहे हैं, लेकिन ये अलग बात है कि अब उसने अपना जो महाज का दायरा है उसको बहुत वसी कर दिया है और अब वो खुल के खेल रहे हैं। पहले खुल के नहीं खेल रहे थे, अब जब मियां साहब खुल के खेल रहे हैं तो पार्टी भी अब खुल के खेलने लगी है। और तो और मियां साहब के उस पे बलबोते पे अब सोशल मीडिया और हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वो भी खुल के खेल रहे हैं। अब देखते हैं इसके नतीजे क्या निकलते हैं, लेकिन कोई आसान तो नहीं है। लेकिन दूसरी पार्टी से अब जो खामोशी है वो किसी तूफान का पेश खैमा ज़रूर रहे कि जो रद्द अमल आएगा वो कोई मामूली नहीं आएगा। फिर देखते हैं कि मुस्लिम लीग नून कहाँ खड़ी होती है, सोशल मीडिया और हमारे टीवी चैनल्स। तो मैं बात बता रहा था मुस्लिम लीग नून की पार्लियामेंट पार्टी। तो एक तो ये है कि, लेकिन कुछ ज़राए का तो वो ये कहना है कि 100% इत्तेफाक है, लेकिन कुछ ज़राए ये कहती हैं कि कोई 5% तक मुस्लिम लीग नून में ये कंसर्न है कि इतना खुल के नहीं खेलना चाहिए मियां साहब को। जो लड़ाई है, जो महाज वो ने खोली है,
وہ اتنا اسٹیٹ نہ ہو ریاستی اداروں کے ساتھ اس ملک کی، کیونکہ فریم ورک بھی ہے، اس کا ایک لا بھی ہے، اور ہمارا ملک اتنا آسان بھی نہیں ہے اس چیزوں کو متحمل کرنے کے حوالے سے، اور ان کو ہینڈل کرنا بھی ایسا نہ ہو کہ آگے چل کے مشکل ہو جائے۔ لیکن اس کے باوجود مسلم لیگ نون نے ایک اب جو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میاں صاحب کے کھل کے بولنے کے بعد وہ بھی اب کھل کے بولنے کے حوالے سے تھوڑی سی واضح ہونے کو آ گئی ہے۔ اب کل یہ فیصلہ ایک دوسرا فیصلہ یہ ہو گیا، ایک تو یہ ہے کہ اب میاں صاحب کا جو نیریٹو ہے اس کو سپورٹ کریں گی، پارٹی کرے گی، کھل کے کرے گی۔ اب کہاں تک کرتی ہے، کہاں تک افورڈ کر پاتی ہے، اور کتنے لوگ افورڈ کر پاتے ہیں، یہ الگ بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پارٹی نے پارلیمنٹ کے لیول پہ ایک نیا محاذ کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وہ محاذ یہ ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی اور اسپیکر سینٹ چیئر، اگر پاکستان مسلم لیگ نون یہ سمجھے گی یا سمجھ رہی ہے کہ ان کو یا اپوزیشن کو ایک جو ان کا ڈیو ٹائم نہیں مل رہا، تو مسلم لیگ نون کی سوچ یہ ہے کہ کچھ ایسے لوگوں کو بٹھایا گیا ہے، یا کچھ ایسے لوگ ہیں جو سینٹ چیئرمین اور اسپیکر کو ہینڈل کر رہے ہیں، اور ان کے اشاروں پہ اپوزیشن کو ڈیو ٹائم بولنے کا نہیں مل رہا۔ یہی بات ہے کہ کل خواجہ آصف نے شاہ محمود قریشی کو بات کرنے نہیں دی، اور اس نے زبردستی فلور لے لیا اور احتجاج کر کے فلور لے لیا۔ کافی عرصے کے بعد کسی خواجہ آصف کے لیول کے کسی پارٹی کے سینئر رہنما نے اپنے ایم این ایز کو، اپوزیشن کے ایم این ایز کو اسپیکر کے چیمبر کے ڈائس پہ بلایا ہو، احتجاج کیا ہو اور زبردستی فلور لے لیا ہو، اور کل انہوں نے لے لیا۔ اب یہ فیصلہ ہوا کہ اسپیکر کو ایک خط لکھا جائے گا، قومی اسمبلی کے اسپیکر کو، اور کہا جائے گا کہ جس طرح یہ پارلیمنٹ کو چلایا جا رہا ہے یہ قابل قبول نہیں ہے، اور الزام یہ ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کسی مقدر قوتوں کے اشاروں پہ اپوزیشن کو ٹریٹ کر رہی ہے، ڈیل کر رہا ہے، تو اس ڈیل کو قابل قبول نہیں ہے۔ پہلے مرحلے میں خط لکھ کے اس پہ صورتحال واضح کی جائے گی۔ اگر اس کے باوجود بھی یہ صورتحال رہتی ہے تو پھر اپوزیشن سے، جوائنٹ اپوزیشن مل کے، پی ڈی ایم سے مل کے اسپیکر کے خلاف کوئی نئی حکمت عملی بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے، جو وہاں ڈیسیژن ہے وہ یہ ہے کہ اب پارٹی کو مزید کافی مختلف جگہوں پہ متحرک کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس میں اب سندھ سے تو مرحلہ کل سے شروع ہو رہا ہے پارٹی کو ورکرز کنونشن کا، اسی حوالے سے ملک کے باقی دیگر حصوں میں بھی پارٹی کو سرگرم کرنے کے حوالے سے یہ چیزیں کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن شیخ رشید کا اپنا ایک نیریٹو ہے، وہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب کے لیے دروازے باتوں کے بند ہو گئے ہیں، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، پارٹی ٹوٹ رہی ہے۔ لیکن خواجہ آصف نے تو کل ایک اور کسی قومی اسمبلی میں بات چھیڑ دی، اس نے تو یہ چھیڑ دی کہ موجودہ جو حکومت ہے تحریک انصاف، وہ تو کچھ قانون سازی وغیرہ کر نہیں پاتی، تو اب پھر سے ایف اے ٹی ایف اے کے بعد جو قانون سازی ہوئی ہے، باقی نیشنل جو ایشوز پہ قانون سازی کچھ ہوئی ہے، اب سی پے کے حوالے سے مقدر قوتوں نے اپوزیشن سے رابطہ کیا ہے، مسلم نون سے رابطہ کیا ہے نئی قانون سازی کے لیے۔ اگر وہ قوتیں ابھی بھی اپوزیشن سے رابطے میں ہیں قانون سازی کے حوالے سے، کچھ فیوچر اسٹریٹجی کے حوالے سے، تو پھر شیخ رشید کا یہ دعویٰ، اس میں تو دم نہیں لگتا کہ مذاکرات کے اور کچھ ملنے کے دروازے بند ہو گئے۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اپڈیٹ جو بھی صورتحال ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور ملاقات کریں گے آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں۔ تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔